मंजरी अली रहमान ने इसको लिखा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे। ऐसे सख्त अल्फाज ना अहादीस में बड़े कम मिलते हैं। तवज्जो है मेरे दोस्तों, इस तरह के अल्फाज अहादीस के अंदर जरा कम मिलते हैं, थोड़े मिलते हैं, लेकिन तरगीब व तरहीब में ये रवायत मौजूद है। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी फरमाते, हुजूर तशरीफ फरमाते, ढेर सारे सहाबा जलवा फरमाते, अचानक अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अचानक फरमाया, जिसका कोई रिश्तेदार उससे नाराज है या जिसने अपने किसी रिश्तेदार को नाराज किया हुआ है वो उठे और मेरी महफिल से चला जाए। इतनी बड़ी बात रहमतल लिल आलमीन नबी ने फरमा दी। फरमाया जिसका कोई रिश्तेदार नाराज है, जिसने किसी रिश्तेदार को नाराज किया है, वो उठे और मेरी महफिल से वो चला जाए, रुखसत हो जाए। एक सहाबी उठे, थोड़ी देर के बाद वापस आए तो सहाबा कहते हैं हमने सवाल नहीं किया लेकिन हमारी नजरें सवाली थी। हमने लफ्जों से सवाल नहीं किया लेकिन हमारी नजरें सवाली थी। गोया मुझसे पूछना चाहते थे कि साहब आप कहां गए, क्यों देर से आए। हुजूर ने जब फरमाया तो सिर्फ आप ही उठे। तो वो सहाबी कहने लगे मेरी खाला मुझसे नाराज थी। जब महबूब पाक ने फरमाया ना जिसने किसी को नाराज किया वो निकल जाए, तो मेरे दिल में ख्याल आया अगर यहां ही बैठने को जगह नहीं मिल रही फिर दुनिया में मिलेगी कहां। अगर यही मौका नहीं मिल रहा तो कहां मिलेगा। तो मैं चला गया खाला के पास, उसे मना के राजी करके आया हूं। कहते जब उन्होंने बताया तो मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने रिजल्ट अनाउंस किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत फरमाई, फरमाया सुनो, जहां को रिश्ते तोड़ने वाला मौजूद होता है, जहां कोई एक भी रिश्ते तोड़ने वाला मौजूद होता है, वहां अल्लाह की रहमत का नुज़ूल नहीं होता, वहां से अल्लाह की रहमत रूठ जाती है। लिहाजा मैंने कहा कि उठ के चले जाओ, इसलिए कि हम जहां बैठे हैं वहां अल्लाह की रहमतें बरसेंगी। और अगर तुम रिश्ते तोड़ोगे, हमारे यहाँ सबसे पहली मनसूबाबंदी करीबी रिश्तेदारों के बारे में होती है। और फिर सबसे बड़ा मसला ये है कि ज़ाहिर अल्लाह तबारक व तआला की तक़सीम है, अगर किसी को बजरिया इल्म थोड़ी फ़ोक़ियत मिल जाए तो बाकी सारे रिश्तेदारों को सारी रात ही जाहिल कहता रहता है, सारी रात। हालांकि उससे सवाल अगर ये पूछा जाए कि भाई वो तो जाहिल थे, तूने इल्म देने में क्या मेहनत की, तूने उनके सामने दीन पेश करने में क्या जद्दोजहद की। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो 23 साल मेहनत फरमाते रहे और बिल आखिर महबूब पाक अलैहिस्सलाम के रिश्तेदार सबसे सख्त चचा अबू जाल ही था ना, उसके भी बच्चे कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। तो नस्लें आ गई हुजूर की बारगाह में, तूने क्या जद्दोजहद की इल्म देने के लिए, क्या जद्दोजहद। और अगर कोई कहे कि वो गरीब हैं, वो बिल्कुल छोटे हैं, तो फिर सवाल ये है कि भाई अगर अल्लाह ने तुझे वुसअत दी थी, तूने किस किस का हाथ पकड़ा और किस किस का बाजू थाम कर तूने उसे आगे पहुंचाया है, और किस किस का बाजू थाम के तूने कहा है कि आजा तू भी मेरे साथ आगे चल और तू भी थोड़ा सा हासिल कर ले। हमने तो यही देखा है इल्ला माशाअल्लाह कि अगर कोई रिश्तेदार आगे निकल गया तो उसने गरीबों को रिश्तेदार ही मानना छोड़ दिया। उसने कहा वो दूर के रिश्तेदार हैं, कभी रहा करते थे। अब्बा जी की जो है वो रिश्तेदारी थी उनके साथ, अम्मा का रिश्ता था, लोग रिश्ता ही भूल जाते हैं। सिला रहमी इतना बड़ा अमल है, सिला रहमी का इतना बड़ा दीन के अंदर दर्जा है, सिला रहमी इतनी बड़ी चीज है कि मेरे नबी पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया याद रखो, जिसने अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी की और नेक खोई की और हमसायों के साथ अच्छा सलूक किया, तो समझ लो उसने शहर आबाद करने में किरदार अदा किया। ये लोग आबादी, ये काम शहरों को आबाद करेगा, इसकी वजह से शहर आबाद होगा, इसकी वजह से बस्तियां आबाद होंगी। और अगर लोग रिश्ते तोड़ेंगे, नाते तोड़ेंगे, ताल्लुकात तोड़ेंगे, हमारे यहाँ तो अब डॉक्टर आ गए मैदान में, नई से नई दास्तां, कहते कजन मैरिज ना करो, उसके अंदर बच्चे बीमार पैदा होते हैं। करीबी रिश्ते, एक नस्ल के आपस में रिश्ते ना करो। मुझे बतलाइए सैयदा फातिमा और मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम का रिश्ता करीबी नहीं था? किस मकाम पर मना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने सगे चचा की बेटी को दावत निकाह दिया, कहा मेरे साथ निकाह कर लो। अगर इसके अंदर कहीं भी कोई कमी होती, किसी जगह भी कोई इसमें नुकसान होता, तो क्या अल्लाह के रसूल कहीं ऐसी चीज का हुक्म दे सकते थे जिसमें उम्मत का जरा सा भी नुकसान होता? कोई ऐसी चीज रिश्तों को दूर करने के लिए नहीं। और हमारे लोग ऐसे हैं महज अल्लाह, वो डॉक्टर की बात सुन के आते हैं तो समझते अल्लाह जाने पता नहीं क्या उसने बात सुना दी।
حالانکہ ڈاکٹروں کی تحقیق تو روز بدلتی ہے بھائی، کل وہ کچھ کہہ رہے تھے، آج وہ کچھ کہہ رہے ہیں، پرسوں وہ کچھ کہیں گے، ان کی تو تحقیق بدلتی ہے، ریسرچ بدلتی ہے، کبھی یہ والے ٹانکے لگتے تھے اب یہ والے ٹانکے لگیں گے، پرسوں سرجری کا انداز اور تھا آج اور ہے، کل نئی تحقیق آئے گی تو اور آئے گا۔ سائنس تو روز سجدہ صاف کرتی ہے۔ یہ میرے محبوب ہیں جو شب کو کہہ دیا، جو دن کو کہہ دیا دن ہے تو دن نکل آیا، اور جو شب کو کہہ دیا شب ہے تو رات ہو کے رہی۔ خدا نے ان کی زبان کو وہ اختیار دیا، جو نکلی منہ سے ان کے وہ بات ہو کے رہی۔ یہ محبوب پاک کا کمال ہے کہ جو کہہ دیتے ہیں وہ ہو جاتا۔ خدا را رشتوں کو بڑھائیے، رشتوں کو نبھائیے، تعلقات کو وسعت دیجیے۔ کوئی بھی شخص اگر رشتوں کو ان کے اصل مقام پہ رکھے گا تو معاشرے میں پھول کھلیں گے، خوشیاں مہکیں گی، روشنیاں آئیں گی، خوبصورتیاں آگے بڑھیں گی، توانائیاں پیدا ہوں گی۔ انسان انسانوں سے مل کر مضبوط ہوتا ہے، انسان انسانوں سے مل کر ایک اچھا معاشرہ تشکیل دیتا ہے۔ رسول کائنات سرور دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کنز المال کے اندر یہ بھی ارشاد فرمایا اگر تم رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرو گے، اگر تم صلہ رحمی کرو گے تو اللہ تمہاری اولاد کے لیے رزق کے وسیع مواقع پیدا فرمائے گا۔ اگر چند پیسے تم کسی غریب رشتہ دار پہ خرچ کرو گے تو مالک کریم تمہارے بچوں کے لیے رزق کے وسیع مواقع پیدا فرمائے۔ تو یاد رکھے کچھ حقوق میاں بیوی کے ہیں، کوئی شخص وہاں بھی تقاضا نہ کرے، کوئی بہن تقاضا نہ کرے کہ میرا بھائی کسی بھی طور پر بیوی کی کوئی بات نہ مانے اور صرف وہ میری طرف ہی توجہ رکھے۔ کوئی ماں یہ تقاضا نہ کرے، اس لیے کہ اس کے حقوق بھی اللہ اور اس کے رسول نے بیان فرمائے۔ اور کوئی بیوی کسی جگہ یہ تقاضا قطعاً نہ کرے، کسی مقام پر یہ تقاضا نہ کرے کہ وہ کہے کہ تو بہن کی طرف نہیں دیکھے گا تو ماں کی بات نہیں سنے گا۔ اس سے آگے بڑھ کر ایک اور بات ہے، اس پر بھی ضرور غور فرمائیے گا۔ اگر شوہر چاہتا ہے کہ میری بیوی میرے ماں باپ کی عزت کرے، ان کا اکرام کرے، اچھے لفظوں میں ان کو یاد کرے، تو بیوی کے ماں باپ بھی ماں باپ ہی ہوتے ہیں، اس کے بہن بھائی بھی بہن بھائی ہوتے ہیں۔ اگر تو ان کا نام اچھے لفظوں کے ساتھ پکارے گا، ہمارے معاشرے میں کچھ چیزیں شرم کا باعث ہے، کہتے مجھے شرم آتی ہے جملہ کہتے، لوگ چھیڑتے، بچے باتیں کرتے۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے 3 باپ ہیں۔ یا رسول اللہ کون سے؟ فرمایا ایک وہ جس نے تجھے جنم دیا، پیدا کیا، جس کی صلب سے تو ہے، اور دوسرا وہ جو تیرا استاد ہے، جو تجھے خیر کی تعلیم دیتا ہے، جس کی وجہ سے تو راہ راست پہ ہے، راہ حق پہ ہے، اور تیسرا فرمایا وہ تیرا باپ ہے جس نے اپنی بیٹی دے کے تجھے بیٹا بنایا ہے، تو اس کے حقوق کا تو نے خیال کرنا۔ یہ کس طرح کی بات ہوئی کہ تو بیوی سے یہ تو تقاضا کرے کہ میں نے آج آ کے دیکھا ہے کہ میری اماں بیٹھی، تم روٹی نہیں پوچھی، اور جب اس کی اماں آئے تو پھر تیرے طور طریقے ہی بدل جائیں، تیرا سٹائل ہی بدل جائے، تو ان کا نام لے تو تیرے لبوں پر طنزیہ ہنسی ہو یا تیرے جملوں کے اندر سخت پن ہو۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ انسان کو ہر رشتے کو اس کی جگہ پہ رکھنا چاہیے، ہر رشتے کو اس کا مقام دینا چاہیے، ہر رشتے کو اس کا وقار دینا چاہیے۔